अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नईम खान और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाजरीन, आज की जो सारा दिन की मेजर अपडेट्स हैं उन पे बात करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे फ़लस्तीन और इसराइल पे कि वहाँ पे क्या हो रहा है और क्या होने जा रहा है। उसके बाद नाज़रीन बात करेंगे कि अफ़गान जो चीफ़ हैं आर्मी के, उन्होंने जो धमकी दी है ट्रंप को, उस पे बात करेंगे। भारतीय एक्टर ने जो कटा खोल दिया है, उस पे भी बात करेंगे और बड़ा अच्छा कटा खोला, उस पे भी तफ़सीलन आपसे बात करेंगे। शहबाज़ गिल साहब ने अली मोहम्मद खान साहब के बारे में कुछ बात की है, उसी पे भी बात करेंगे और अलीमा खान को प्रेस कॉन्फ्रेंस में सहाफ़ी ने क्या कहा, उस पे भी बात करते हैं। तो चलते हैं नाज़रीन, सबसे पहले हम इसराइल और फ़लस्तीन की बात के ऊपर। नाज़रीन, लंदन में 100 साल बाद फ़लस्तीनी परचम लहरा दिया गया है। नाज़रीन, ये खुशाइन बात है कि वहाँ पे सफारतखाना कायम हो गया। लेकिन ये जो लंदन ने बीज बोया था 1917 में इसराइल को बनाने का, और आज उनको इस चीज़ का एहसास हुआ कि शायद उस वक़्त हमसे गलती हो गई थी और हम आज फ़लस्तीन को एक इंडिपेंडेंट स्टेट के तौर पर एक्सेप्ट करते हैं। नाज़रीन, ये बहुत खुशाइन बात थी। आज से पहले लंदन में वो इमारत बिल्कुल एक सफारती मिशन थी, लेकिन अब उसको बाकायदा तौर पर सफारत खाने में तब्दील कर दिया गया। लंदन में फ़लस्तीन के जो सफारती मिशन थे, अब उसे बाकायदा तौर पर सफारत खाने में तब्दील कर दिया गया और वहाँ पे सफारत खाने का झंडा लहरा दिया गया। ये फ़लस्तीनी अवाम के हकूक़ को तस्लीम करना था। अब इस वक़्त जो सूरत हाल हो गई है, जब सफारत खाना को कायम हो जाता है तो उसका एक सफ़ीर होता है। अब ये बराबरी की बुनियाद पर बात होगी। जो इसराइल का सफ़ीर भी वहाँ पे मौजूद होगा लंदन के अंदर, और फ़लस्तीन का भी। अब यानी दोनों को बराबर के हुकूक मिलने शुरू हो जाएँगे। ये बात नाज़रीन, अगर पहले आज से 100 साल पहले ये बात समझ ली जाती, लेकिन उस वक़्त मुस्लिम दुश्मनी में इस हद तक आगे बढ़ चुके थे कि उस वक़्त तुर्की इतना बड़ा था कि आज कितने सारे ममालिक उसमें से 40 ममालिक उसमें से निकले और लंदन को इस चीज़ की तकलीफ़ थी और उन्होंने उसको तोड़ना चाहा और फ़ायदा लिया और इसराइल को एक रियासत के तौर पर उन्होंने तस्लीम किया। कल जब यूरोपीय ममालिक ने ये फैसला किया कि हम फ़लस्तीन को बाकायदा तौर पर एक स्टेट के तौर पर एक्सेप्ट करते हैं, तो अमेरिका और इसराइल की तो तोते उड़ गए और उन्होंने इस चीज़ को सरीहन रद्द कर दिया और इसे अहमियत देने की बजाय सख्त बयानात देने शुरू कर दिए। लेकिन अब ये हकीकत है कि जैसे-जैसे बड़े यूरोपीय ममालिक फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम कर रहे हैं, सफारत खाने खोल रहे हैं और फ़लस्तीनी नुमाइंदों को बाकायदा सफ़ीर का दर्जा दिया जा रहा है, ये बात वाज़ेह हो गई है कि यूरोप किसी भी अमरीकी या इसराइली दबाव को कबूल नहीं करता और रिजेक्ट करता है। नाज़रीन, अगर ये वाक़ई दबाव के अंदर होते, यानी कनाडा है, ऑस्ट्रेलिया है, लंदन है, माल्टा है, पुर्तगाल है, अगर ये वाक़ई अमरीकी या इसराइली दबाव के अंदर होते, तो क्या वो एक्सेप्ट करते? नहीं। असूलन व्यूअर्स, ये बात इंसानियत की। ये तमाम ममालिक इंसानियत के दावेदार बनते हैं और हैं भी। उन्होंने अब ये साबित कर दिया कि वाक़ई इंसानियत ही एक ऐसी चीज़ है जिसमें रंग व नस्ल या किसी कौम या मज़हब का ताल्लुक नहीं है। इंसानियत सबसे पहला मज़हब है। इंसान सबसे पहले बना था, मज़ाहिब बाद में आए थे और जिसने इंसानियत की कदर की, यानी जिस तरह गज़ा के अंदर इसराइल ने भेड़ों, बकरियों की तरह काटना शुरू कर दिया इंसानों को, क्या ये इंसानियत थी? मैं ये समझता हूँ यहूद का वतीरा पहले भी बहुत ऐसा ही रहा है। वो अपने आप को बहुत सुपर समझते हैं, लेकिन मुसलमानों ने, एक वक़्त था कि जब मुसलमानों ने इनकी कोई हैसियत नहीं रखी। नाज़रीन, मुझे याद आ रहा है हिटलर कि उसने 60 लाख यहूदियों के सर उड़ा दिए थे और कुछ को छोड़ दिया था और ये कहा था कि मैं इनको इसलिए छोड़ रहा हूँ ताकि आपको कुछ अरसे बाद ये पता चले कि हिटलर ने ये सर क्यों उड़ाए थे, और वो उस वक़्त ठीक था। आज वाक़ई महसूस हो रहा है कि जो छोड़े थे उनको भी नहीं छोड़ना चाहिए था। लेकिन उस वक़्त हिटलर तो एक ईसाई था, हिटलर ने उस वक़्त इनकी मुखालफत की। आज तमाम ईसाई मिलके, यानी ख़ास तौर पे ये ट्रंप और अमेरिका, ये आज यहूद का साथ क्यों दे रहे हैं? क्यों? क्यों इसलिए दे रहे हैं, मुस्लिम मुखालिफ होने की वजह से। व्यूअर्स, ये एक स्ट्रैटेजिक फ़तह है, जो ये बता रही है कि फ़लस्तीनी भी हैसियत रखते हैं और दुनिया फ़लस्तीन के वजूद को अब महसूस भी करती है और उसको मान भी रही है। नाज़रीन, 100 साल बाद मग़रिब को ये समझ आ ही गई है। बरतानिया और फ्रांस की अहमियत देखें, यही वो ताकतें थीं जिन्होंने पहली जंग अज़ीम के बाद मशरिक़ वस्ता का नक्शा बनाया था। व्यूअर्स, अगर आप हिस्ट्री के साथ लगाव रखते हो तो आपको उस वक़्त जो लंदन ने और फ्रांस ने मिलकर मशरिक़ वस्ता का नक्शा बनाया था, उसको वैसे ही बनाया। लेकिन हुआ क्या
کہ پھر وہی لڑائی اور فساد، اور وہ یہی چاہتے تھے، ڈیوائڈ اینڈ رول، اور انہوں نے ڈیوائڈ کیا اور رول کی طرف گئے۔ مسلمز کو اس وقت یہ فیصلہ کرنا چاہیے تھا۔ مجھے ترکی کے فرمانروا عبدالحمید خان یاد آ رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ میں اپنی زمین کا ایک چپا بھی کسی کو نہیں دوں گا، اور پنجابی کہتے ہیں نا کہ وہ پب ڈائی رکھے، انہوں نے آخر تک اس سلطنت کو نہیں بننے دیا اور اس کی مخالفت کی، اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ ترکی کی چھاؤں میں ہی اچھے لگتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے کبھی جیوز کے ساتھ یا کرسچن کے ساتھ کبھی زیادتی نہیں کی، اور انہوں نے کس حد تک ناظرین اس ترکی کے اندر سے 40 ممالک نکلے، ایسے بھی تو فرما روا مسلمانوں کے اندر موجود تھے جنہوں نے اس حد تک تمام اقوام کو، تمام رنگ و نسل کو، تمام مذاہب کو کنٹرول کر کے رکھا۔ آج ایک بندہ، ایک ریاست، بندہ یعنی نیتن یاہو اور ریاست اسرائیل کسی کے قابو میں نہیں رہی۔ کیا مسلمانوں کے اندر وہ حیثیت ہی باقی نہیں رہی، وہ جذبہ نہیں باقی رہا، وہ جرت نہیں باقی رہی کہ وہ ان کے اوپر قابو پا سکیں؟ مجھے نہیں سمجھ آتی ناظرین، شاید آپ کو اس چیز کی سمجھ آئے کہ کیوں ایسا ہو رہا ہے۔ جب یہ مشرق وسطیٰ کا نقشہ کھینچا تو اس وقت شام اور فلسطین کا نقشہ اس طرح کا کر دیا گیا کہ لڑائی لڑو مرو، ہر وقت لڑو ہر وقت مرو۔ لیکن اب انہیں یہ احساس ہوا کہ یہ ہر وقت کی لڑائی، ہر وقت کا مرنا، ہر وقت کا کٹنا ہمارے ناک کو کٹنے کے برابر ہے۔ لہٰذا آج انہوں نے کہا کہ وہ نقشہ اس وقت غلط تھا، آج انہوں نے تسلیم کیا کہ ان کو انڈیپینڈنٹ اسٹیٹس بنایا جائے۔ محسوس یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی پرانی غلطیوں کو ریورس کر رہے ہیں۔ ناظرین، جب اسرائیل کو بنایا گیا تو اس کے ہر موقف کو پروٹیکٹ کیا گیا، اس وقت ہر موقف کو، ہر غلط بات کو بھی پروٹیکٹ کیا گیا۔ لیکن آج جب یہ مغربی طاقتیں اپنا بیانیہ بدل رہی ہیں اور ایکسیپٹ کر رہی ہیں حقیقت کو، تو اسرائیل اب چاہے جتنا بھی زور لگا لے اس کے اندر وہ دم خم نہیں رہے گا۔ پھر اب آتے ہیں ہم ذرا افغانستان کی صورتحال پہ، کہ ٹرمپ نے جو دھمکی دی ہے کہ میں نے ہر قیمت پر بیگرام ایئر بیس لینا ہے، جس پہ امیر متقی جو کہ وزیر خارجہ افغانستان کے، انہوں نے کہا تھا کہ اپنے تابوت ساتھ لے کر آنا، ہم اپنی زمین اور ایئر بیس آپ کو نہیں دیں گے۔ یہ ٹرمپ کی دھمکی کا جواب دیا۔ ناظرین، اصل میں جو صورتحال امریکہ کیا ہے افغانستان کے بارے میں، اس کو کوئی چیز نہیں چاہیے، اسے اصل میں افغانستان کی معدنیات چاہیے جو کہ آلریڈی چائنا کے پاس ہے۔ ویئرز، اب جو امریکہ اس وقت جو ایئر بیس مانگ رہا ہے، اصل میں ایئر بیس کے پیچھے 2-3 کہانیاں ہیں۔ پہلی کہانی تو یہ ہے کہ وہ چین کے جو میزائل بن رہے ہیں ان کے قریب پہنچ جائے گا اور وہ یہ دیکھے گا، ان پر نظر رکھے گا کیا صورتحال ہے۔ دوسری، وہ ریئر منرل ارتھ ہیں جس پہ امریکہ کی بہت زیادہ، اور ناظرین پہاڑی علاقہ ہے، بہت سارے منرلز ہیں، منرل ہی منرل ہے، بھرا ہوا ہے وہ منرل کے ساتھ، تو اس کی نظر اس کے اوپر ہے۔ بھائی کیا کرنے ہیں، تمہارے پاس بھی پہاڑی علاقے ہیں، تم اپنے منرلز کی طرف دیکھو، دوسروں کی طرف کیوں جاتے ہو؟ یہ تو وہ شروع سے وہی کہانی ہوگی نا، بادشاہ گھوڑے پہ چڑھا، وہ اپنی فوج کو لے کر گیا، اس کس لیے کہ وہاں پہ فصلیں اچھی ہوتی ہیں، میدانی علاقہ ہے، اس کو فتح کر لو۔ فتح کرنے کے بعد کیا ہوا؟ آخر دنیا سے چلے جانا ہے، رہنا تو ہے نہیں، لیکن آخر خدا کو بھی تو جواب دینا ہے۔ اگر ٹرمپ آج ایسی بات کرتے ہیں تو ٹرمپ نے اپنے خدا کو جواب نہیں دینا، بھول چکے ہیں نا، گمراہ ہیں وہ۔ مجھے وہ یاد آ رہا کہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، یعنی جو گمراہ ہو چکے ہیں اور جن پہ عذاب ہوا، اللہ کا غضب ہوا، یہ وہ لوگ ہیں جس کے بارے میں ہم 5 وقت یہ بات کرتے رہتے ہیں۔ ناظرین، اب جو صورتحال یہ ہے کہ روس نے یوکرائن میں امریکہ کو پھنسا دیا، اور امریکہ وہاں اب اس کی کیا کوشش ہے کہ اس نے بڑا دباؤ ڈالا، جو نیٹو کنٹریز ہیں ان کے اوپر دباؤ ڈالا کہ بھائی اس کو روس کے ساتھ یہ کر دو، روس کا تیل نہ خریدو، یوں نہ ہو۔ اب خود ہی وہ یوکرین جنگ سے باہر نکل رہا ہے آہستہ آہستہ، بتا نہیں رہا، صاحب چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں والا سلسلہ ہے کہ وہ خود اب پیچھے پیچھے ہٹ رہا ہے، اسے اندازہ ہے کہ یہ جنگ مجھے لے ڈوبے گی۔ ویوز، آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ 1950 میں جو بیگرام ایئر بیس کا جو اڈا ہے وہ اس وقت یو ایس ایس آر نے قائم کیا تھا، اس وقت بھی افغانستان نے بڑا سیف ایگزٹ انہیں دیا۔ آج پھر دوبارہ آنا شروع ہو گئے، کیوں کہ اس وقت کا وہ فیصلہ انہیں غلط محسوس ہوا کہ نہیں بھائی، اے بلے انگر تاڑ کے بہنا ہے کہ دودھ کی طرح لگنا ہے، گوشت کی طرح لگنا ہے۔ بلا بالکل سامنے بیٹھنا چاہتا ہے، پہلے یہ بلا دم دبا کے بھاگ گیا تھا، آج یہ بلا دوبارہ آنا چاہتا ہے کہ مجھے افغانستان کے اندر پرسکون طریقے سے رہنے دیا جائے۔ امریکہ نے ایسے ایسے لالچ دیے کہ ہم آپ کے ساتھ معاشی ترقی میں آپ کا ساتھ دیں گے، لیکن امیر متقی کے یہ لفظ کہ اب اگر آئے تو تابوت میں جانا ہوگا،
یہ بہت بڑے لفظ ہیں ویورز، یہ الفاظ کوئی چھوٹے الفاظ نہیں، یہ بہت بڑے الفاظ ہیں۔ اگر آج امریکہ ضد کرتا ہے تو اسے جنگ کے لیے اترنا پڑے گا، اور آج جو جنگ اس نے اس ایئر بیس کے لیے کی، اور وہ جانتا بھی ہے کہ کون کون پیچھے جنگ لڑے گا۔ اور میں نے ایک دفعہ پہلے اپنے ایک شو میں کہا تھا کہ مجھے تیسری عالمی جنگ کی بو آ رہی ہے۔ طالبان کا کہنا تھا کہ ہمارے پاس اتنا امریکی اسلحہ موجود ہے کہ اگر امریکی افواج یہاں کے لڑنا چاہیں تو لڑ لیں۔ ناظرین، آپ پٹھان کو تو جانتے ہیں، پٹھان کو نہ فیشن کا شوق ہے نہ کچھ ایسا، زمین پہ بیٹھ کے کھانا کھا لیا، چٹائی پہ سو گئے۔ ان لوگوں کو، امریکنز کو تو بیڈ چاہیے، ریسٹ ہاؤسز چاہیے، جم چاہیے۔ وہ ان چیزوں سے جو افغانی ہیں وہ مبرہ ہیں۔ تو یہ لڑائی پہلے بھی کوئی نہ جیت سکا، سوویت یونین کو بھی منہ کی پڑی، اور امریکہ بھی دم دبا کے سیف ایگزٹ مانگنے لگا۔ اسے یاد نہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو کسی چیز کے محتاج ہی نہیں، مسی تسی کھا تے ٹھنڈا پانی پی تے کسی دی چوپڑی ویکھ کے تے نہ ترسا تو جی۔ ویوز، میں نے ہمیشہ اپنے شوز میں کہا اور اب بھی کہتا ہوں کہ رنگ، نسل، مذہب بات کی بات ہے، پہلے انسانیت کی بات ہے۔ بھارتی ساؤتھ فلموں کے ایکٹر پرکاش راج نے انسان ہونے کا صحیح ثبوت دیا ہے۔ باقی لوگ بھی باتیں کرتے ہیں، اپنے تئیں ہر کوئی محنت کرتا ہے، بات کرتا ہے، عمل کرتا ہے، ایکٹ کرتا ہے، لیکن بھارتی ایکٹر پرکاش راج نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ غزہ میں کوئی گاجر مولیاں نہیں ہیں جو کٹ رہی ہیں، اسرائیل کی درندگی پہ امریکہ اس کا ساتھی ہے، اور چونکہ امریکہ اس کا ساتھی ہے، اسرائیل کا، اور اسرائیل کے ساتھی ہیں مودی صاحب، یعنی ان کی اپنی قوم ہی ناظرین اس وقت یہ کہہ رہی ہے کہ مودی اسرائیل کا ساتھی ہے، اور مودی کی مکمل خاموشی یہ واضح پیغام دے رہی ہے کہ غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے اس میں مودی صاحب شامل ہیں۔ لیکن میں پرکاش راج صاحب کو یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کے گجرات کے وہ واقعات بھول گئے جب مودی نے وہاں پہ آگ لگوا کے مسلم کچھ فسادات بنوائے اور وہاں پہ لوگوں کو زندہ جلا دیا گیا۔ یہ وہی مودی ہے۔ آپ نے یہ بات کہہ کے پرکاش راج صاحب اپنا قد بلند کر لیا، لیکن مودی کی پستی یہ ہے کہ اس نے انسانیت پہ خاموشی برت رکھی۔ ویورز، اب ذرا آتے ہیں ملکی معاملات کی طرف۔ پی ٹی آئی کیا کر رہی ہے، مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور بقیہ جماعتیں کیا کر رہی ہیں؟ سب سے پہلے بات کرتے ہیں پی ٹی آئی کی۔ ویورز، علی محمد خان نے کہا کہ عمران خان صاحب کو ایکس پر بات کرتے ہوئے احتیاط کرنی چاہیے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ 100% باتیں عمران خان صاحب نے نہیں کہی ہوتی، وہ ان سے ریلیٹڈ ہیں۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ایکس کو کوئی اور کنٹرول کر رہا ہے۔ اس کا جواب شہباز گل صاحب نے دیا، جو عقل و دانش کے دیوتا ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ علی محمد کو اسکرین پر آنے کا بہت شوق ہے۔ واقعی ہر بندے کو بات کرنے کا شوق ہوتا ہے کسی پنڈ دے وچ، جداں تسی کہندے ہو نا جی میں گل ہیگا تے میں تے ایداں جڑا جی گلاں دی تے گل ہی ہور ہوندی آ، تو وہ اگر گل بھی بہندے نے نا کسی پرے دے وچ جناب شہباز گل صاحب، کہ انہاں نوں بھی ہر بندے نوں چاہ ہوندا، پنڈ دا مسلی بھی بیٹھا ہوندا نا، بھی کہندا جی میری بھی سن لینا، میری بھی سنیا جی، انہوں بھی چاہ ہوندا کہ میری ہوئے، تانوں نہیں چاہ ہوندا شہباز گل صاحب؟ اگر باہر بہ کے کھو جیاں گلاں کرنیاں نا شہباز صاحب، تے پارٹی تے پھر واقعی تیتر بیتر ہو جائے گی۔ تسی کیڑے ایجنڈے دے کام کر رہے ہو شہباز گل صاحب؟ یہ لوگ تو وہ ہیں علی محمد خان صاحب جو مدبر ہیں پارٹی کے، اور بھی بہت سارے لوگ ہیں۔ یعنی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید پی ٹی آئی سوشل میڈیا والی پارٹی ہے، نہیں، اس پارٹی کے اندر بھی مدبر موجود ہیں جو بات کو سمجھتے ہیں اور کرتے ہیں۔ یہ پی ٹی آئی کے مدبر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو آج کل جو پی ٹی آئی ہے اس کے جو لیڈر ہیں وہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں۔ میں آتا ہوں واپس ناظرین شہباز گل صاحب پہ۔ شہباز گل صاحب، آپ کو اتنی وطن سے محبت ہے، آپ کو اتنا وطن سے پیار ہے کہ آپ لفظوں کو، جو زہر آلودہ لفظ جو آپ نشتر اس کے بھیج رہے ہوتے ہیں، آپ خود پاکستان میں آ جائیں، بیٹھ کے فیس کریں۔ اگر آج پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے وہ اس وقت جو فیس کر رہی ہے، تسی بھی تے کدی قیادت ہے سونا، تے تسی اتھوں نشتر سٹن دی بجائے، یعنی ڈر لگتا ہے کہ تے پھر پھڑ جان گے۔ یہ بات نہیں۔ اگر کسی کو محبت ہے پارٹی سے، اگر کسی کو پیار ہے پارٹی سے، تو پارٹی کے رہنماؤں کے بیانیوں کو تنقید کا نشانہ مت بنائے، کیونکہ اس طرح پارٹی میں انتشار پیدا ہو جاتا ہے۔ یعنی ہر بندہ اپنے تھان تے اپنی مسجد 1.5 انچ کی مسجد بنا کے بہ جاتا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں شہباز گل صاحب آپ بہت سمجھدار انسان ہیں، پاکستان کی بہتری کے لیے آپ وزیر بھی رہے ہوئے ہیں، بڑا کچھ کام کرتے رہے ہیں اور ایڈوائزر رہے ہیں عمران خان صاحب کے۔
تو عمران خان صاحب ਨੂੰ ਐਡਵਾਈਸ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲੀਡਰਾਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਬਾਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ रहनुमा ਨੇ उस पार्टी ਦੇ PTI ਦੇ, उनको अगर ये आपने इस तरीके से करना शुरू कर दिया, इस तरह तनकीद शुरू की, तो ये मुनासिब नहीं है। ये आपकी ज़ाती रंजिश तो हम कह सकते हैं। ये PTI के बारे में बात करते हुए आपको भी एहतियात से काम लेना चाहिए। अब आगे चलते हैं, अलीमा खान साहबा के साथ क्या हुआ। जब वो डियाला जेल से बाहर आई, उन्होंने मीडिया टॉक की, और जब वो गाड़ी में बैठ के जाने लगी तो ओन शिराजी एक सहाफ़ी हैं, उन्होंने कहा कि अगर आप हमारे सवालों के जवाब नहीं देंगी तो हम आइंदा आपका बाइकआउट करेंगे और आपको मीडिया टॉक नहीं करने देंगे। अपने थी तो उन्होंने ठीक कहा, लेकिन असूल ये है कि किसी भी लीडर को इस तरीके से बात करने से पहले, यानी किसी भी सीनियर, उम्र में तो बड़ी हैं ना, उनसे उम्र में बड़े होने के नाते भी इस तरह की बात, और सहाफ़ी को तो ये ज़ेब नहीं देती कि चल मैं फिर देख लांगा। ये बातें सहाफ़ी को ज़ेब नहीं देती कि उन्होंने सवालों के जवाब नहीं दिए, आप बाइकआउट कर दें, आप ना जाएं, बाकी जाना चाहते हैं तो चले जाएं। आपका साथ किसी ने दिया। सहाफ़ी अच्छा वो होता है जो, मैं हमेशा कहता हूँ, जो विजुअलाइज़ करता है और लिखता है और बोलता है। इस तरीके के सवाल, अगर वो सवाल का जवाब अलीमा खान साहबा नहीं देना चाहती, मेरा मकसद खुदा न खास्ता को ये नहीं है कि अलीमा खान मेरी लीडर हैं या मैं PTI से या एक मखसूस पार्टी से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरा ताल्लुक़ सिर्फ इतना है कि सहाफ़ी को अपनी डोमेन में रहकर बात करनी चाहिए। अगर उन्हें सवालों के जवाब नहीं दिए, आप आइंदा उनको बाइकआउट करें, आप मत जाएँ। ये तो होना चाहिए एक सहाफ़ी का। अब अलीमा खान साहबा ने ऐसा क्यों किया? वो समझती थी कोई चुभते हुए सवाल होने हैं, जिनके जवाब शायद वो उस वक़्त मुनासिब नहीं समझती होंगी, उन्होंने नहीं दिए, लेकिन एक सहाफ़ी को अपने डोमेन में रह के बात करनी चाहिए। तो जी, मैं अब बात करता हूँ मरियम नवाज़ साहिबा, वज़ीर आला पंजाब। बहुत अच्छे काम कर रहे हैं। हम किसी, देखिए मैंने पहले भी एक दफ़ा कहा था, किसी पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं, किसी सहाफ़ी का भी होता। कोई भी जो जर्नलिस्ट होता है वो कभी भी किसी एक पार्टी से नहीं होता। एक पार्टी वाले जर्नलिस्ट, आपने देख लिया कि उनके साथ क्या हुआ और वो क्या कर रहे हैं, यानी एक ही पार्टी की। लेकिन जर्नलिस्ट किसे कहते हैं? कि जो विजुअलाइज़ करता है, जो देखता है, वही लिखता है, वही बात करता है। अब अच्छा काम को करे तो उसकी तारीफ़ करें, और अगर कोई बुरा काम करता है या बेहतर काम नहीं करता तो उस पे तनकीद बनती है, तो तनकीद भी दायरे में रह के करनी चाहिए। मरियम नवाज़ साहिबा कल भावर नगर मौजूद थीं और उन्होंने मुख्तलिफ कैंप का दौरा किया। वहाँ पे एक आर्जी मेडिकल कैंप भी लगा हुआ था। वहाँ 2 बच्चे वहाँ पे पैदा हुए, एक बेटी पैदा हुई एक की तरफ और एक की तरफ बेटा पैदा हुआ। तो मरियम नवाज़ साहिबा उस आर्जी कैंप पे मौजूद थी। उन्होंने एक बड़ा कहा कि बेटे का नाम नवाज़ शरीफ रख दीजिए और बेटी का नाम मरियम रख दीजिए। नाज़रीन, ये मैं कोई तनकीदी या कोई तारीफ़ी पहलू पे बात नहीं कर रहा, बल्कि मैं इतना ज़रूर करूँगा कि अगर कोई अच्छा काम करता है, यानी बहावल नगर में जो कैंप था नाज़रीन, वहाँ पे ऐसा अच्छा इंतज़ाम तो था कि वहाँ डिलीवरी हुई, और वहाँ पे डॉक्टर्स कंसर्न्ड यानी ऑन्कोलॉजिस्ट भी मौजूद होंगे, MBBS आम जो जनरल फिजिशियन है वो भी मौजूद होंगे। लेकिन वहाँ पे क्या हुआ, ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का एक अच्छा कदम था, जो वहाँ पे कैंप्स बनाए गए, खाने के लिए लोगों के लिए इंतज़ाम किए गए, सारा कुछ। हर आदमी की अपनी किराए ना, अगर सपोज़ अगर यहाँ पर खाना जो सैलाब ज़दगान है उनको मिल रहा है और कोई 12 किलोमीटर पे नहीं मिल रहा, दूर है या लेट पहुँचा है, तो सहाफ़ी साहब अगर वहाँ पे पहुँचे हैं, लेट पहुँचे हैं, तो उन्होंने देखा कि नहीं मिल रहा, लोगों ने वहाँ पे वावेला बना रखा है और भूख के साथ बिल बुला रहे हैं, तो वो ये रिपोर्ट कर रहे हैं। ओवरऑल देखना चाहिए। मैं मरियम नवाज़ शरीफ वज़ीर आला पंजाब को इस जो काविश है जो ये जा रही हैं, और ये होना चाहिए नाज़रीन, ये होना चाहिए कि हर वज़ीर आला को, क्योंकि वो सरबराह है सूबे का, देखना चाहिए। उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रात के वक्त गश्त किया करते थे कि मेरे इलाके में क्या हो रहा है, और उन्हीं की सुन्नत को मैं समझता हूँ कि तमाम वज़राए आला, चाहे वो मुराद अली शाह साहब हैं, चाहे गंडापुर हैं, चाहे सरफराज बुगटी हैं या वज़ीर आला मरियम नवाज़ हैं, हर बंदा अपने तय सही काम कर रहा है, कोई बंदा अपने ऊपर नहीं लेता। अब ये मुकम्मल तौर पे देखा जाए कि जी हर जगह पे मौजूदगी, तो वो मुमकिन ही नहीं है नाज़रीन। अब आते हैं शर्जील मेमन साहब की तरफ। उन्होंने कल ये कहा कि पंजाब के अंदर जो नुकसान हुआ है, वो सारे का सारा पंजाब के अफसरान का और गवर्नमेंट की नाअहली है। भाई, अगर आपके नुकसान कम हुआ है तो वो उसमें आपका कोई काम नहीं है इस तरह की बात करने का। वहाँ वैसे ही स्ट्रीम लाइन हो जाता है दरिया, और वहाँ पे वो बिल्कुल सही स्ट्रीम में चलता है। यहाँ पे आप ज़रा दरियाओं के पेटे देखें, 16-16, 20-20 किलोमीटर चौड़े हैं दरिया, क्रीक्स कितनी डेवलप हो जाती हैं। आप ये सही कहते हैं कि जो अफसरान हैं उनकी नाअहली है, और ख़ास तौर पे वो महकमा जात जो सैलाब के साथ ताल्लुक़ रखते हैं, उनको बरवक़्त कार्रवाई करके इन नुकसानात से वो बच सकते हैं, और बरवक़्त अगर कार्रवाई की जाए। अगर उन अफसरान से बात करते हैं कि आपने बरवक़्त कार्रवाई क्यों नहीं की,
تو وہ کہتے ہیں کہ یار اسی طرح دیکھ کے دے دیتا سی کا ایسٹیمیٹ ان گورنمنٹ فنڈ ہی نہیں دیتی. تو اب گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ اس طرح کی جو صورتحال پیدا ہو جاتی ہے فلڈ کے بعد اور ان پروجیکٹس کو اگر بیفور فلڈس کمپلیٹ کر لیا جائے تو شرجیل میمن صاحب جیسے لوگوں کو یہ کہنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی کہ یہ نااہلی تھی گورنمنٹ. ناظرین امید ہے کہ آج کا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.